बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ के साथ मैं हूँ इकरा बुखारी और मैं हूँ अली हैदर। जमीयत इस्लाम ने 8 फरवरी के इंतखाबी नताइज को मुस्तरद कर दिया। सरबराह JUIF मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि लग रहा है कि अब फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे। मौजूदा इंतखाबात ने 2018 में धांधली का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। धांधली के नए रिकॉर्ड बने, इंतखाबी अमल को यरगमाल बनाया गया। हम हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा नहीं हैं। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि जो बयान दिया गया वो मजलिस आमला का है, मेरा नहीं। असेंबलियों में शिरकत तहफ़्फ़ुज़ात के साथ करेंगे। मौलाना फजल रहमान ने नवाज शरीफ को अपोजिशन में बैठने की दावत भी दे दी। मजीद उन्होंने क्या कहा, आइए देखते हैं। मरकजी मजलिस आमला ने 8 फरवरी 2024 के इंतखाबी नताइज को मजमूई तौर पर मुस्तरद कर दिया है। लगता है अब फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे। इंतखाबी धांधली ने 2018 के इंतखाबात की धांधली का रिकॉर्ड भी तोड़ डाला है। जमीयत उलमा इस्लाम पार्लिमानी किरदार अदा करेगी, ताहम असम्बलियों में शिरकत तहफ़्फ़ुज़ात के साथ होगी। मुस्लिम लीग नवाज शरीफ को दावत देता हूँ कि वो आएँ और हम मिलकर अपोजिशन में बैठें। मरकज़ में शराकत इक़्तिदार का फार्मूला। MQM की हम ख्याल जमातों से मुशावरत मुकम्मल। MQM की इस्लामाबाद में मुलाकातों पर कराची गवर्नर हाउस में राब्ता कमेटी का इजलास तलब। इजलास में अरकान राब्ता कमेटी और 2 मुंतखब अरकान असम्बली शरीक होंगे। शराकत इक़्तिदार के लिए पेशकश पर गौर और फिक्र और फैसले होंगे। मरकज़ में शराकत इक़्तिदार का फार्मूला। MQM के हम ख्याल जमातों से मुशावरत मुकम्मल हो चुके हैं। मोहम्मद अशद हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अशद, इजलास का अहवाल बताइएगा। शराकत इक़्तिदार का फार्मूला क्या होगा, MQM का क्या किरदार होगा, इस हवाले से MQM की हम ख्याल जमातों से मुशावरत मुकम्मल हो गई है। ज़राए के मुताबिक MQM की इस्लामाबाद में मुलाकातों पर कराची में गवर्नर हाउस में राब्ता कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया गया है। इजलास में अरकान राब्ता कमेटी और 9 मुंतखब अरकान असम्बली शरीक होंगे। राब्ता कमेटी इजलास में मुस्लिम लीग नून की शराकत इक़्तिदार के लिए पेशकश पर गौर और फैसले होंगे, जबकि MQM क़यादत इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकातों पर राब्ता कमेटी को एतमाद में भी लेगी। ज़राए के मुताबिक MQM के कुछ रहनुमाओं को हुकूमत साजी के मुजवज़ा खाके पर एतराज़ात हैं, जबकि नून लीग और दीगर जमातों के मुश्तरका इजलास में भी MQM के कई हल तलब नुकात पर अब तक वाज़ेह बात नहीं हो सकी है। इन्हीं मामलात पर MQM ने कल जनरल बकर इजलास भी तलब कर लिया है। जी ठीक है मोहम्मद अशद, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान के 74 साला दौर में रख्म होने जा रही है एक नई और मुनफरिद तारीख। मरीम नवाज शरीफ को मुस्लिम लीग नून ने पंजाब में पहली खातून वज़ीर आला के लिए नामजद कर दिया। भरपूर सियासी जदोजहद, अनथक मेहनत और खैदोबंद की सौबतें बर्दाश्त करने वाली पाकिस्तान की आयरन लेडी मरीम नवाज तख्ते पंजाब की बड़ी जिम्मेदारी निभाएंगी। आइए देखते हैं लियाकत अली की रिपोर्ट में। सियासी जद्दोजहद और खिदमात का एतराफ़। अवाम ने पंजाब में मरियम नवाज को नवाज दिया। मरियम नवाज पंजाब में पहली खातून वज़ीर आला नामज़द। जारहाना सियासत, लहजा भी भरपूर, सियासी हिकमत अमली भी शानदार। सियासत के मैदान में निकली तो आगे ही बढ़ती गईं और बिलाखिर जमात को भी नंबर 1 बना दिया और अपनी सलाहियतों का लोहा भी मनवा लिया। मरियम नवाज ने 2012 में सियासत में एंट्री दी। मुस्लिम नून ने मरियम नवाज को आम इंतखाबात 2013 के दौरान जिला लाहौर की इंतखाबी मुहिम का मुंतज़िम मुकर्रर किया। मरियम नवाज को 22 नवंबर 2013 को वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम का इंचार्ज मुकर्रर किया गया। नौजवानों को लैपटॉप और स्कॉलरशिप्स दिलाने, पार्टी को यूथ में मकबूल बनाने में अहम किरदार अदा किया। 1999 में नवाज शरीफ हुकूमत बरतरफ हुई तो मरियम नवाज पर भी मुसीबतों के पहाड़ टूट पड़े। 4 माह तक घर में नजरबंदी के बाद सऊदी अरब जिलावतन कर दिया गया। नवंबर 2011 में नवाज शरीफ ने सियासत के मैदान में कदम रखने का ग्रीन सिग्नल दिया। मरियम नवाज ने तालीमी इदारों में अपनी तकारीर से सियासी कैरियर का आगाज किया। मरियम नवाज को BBC की रिपोर्ट में 2017 के लिए दुनिया की 100 बासर खवातीन में शामिल किया गया। पानामा पेपर्स के फैसले के बाद मरियम नवाज ने जारहाना सियासत अपनाई। 2017 में जब पानामा आ गया और एक साजिश शुरू हो गई तो फिर मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी। मुझे लगा कि आपके साथ जुल्म हुआ है, आपके साथ ज्यादती हुई है, तो फिर मुझसे रहा नहीं गया। मेरे पास फिर कोई और चॉइस नहीं थी, तो फिर मैं निकल आई मैदान। मरियम नवाज सड़कों पर निकली तो क्राउड पुलक कहलाई। अपने सियासी मुखालफिन को जुर्रत से ललकारा। मरियम नवाज अपने वालिद नवाज शरीफ के साथ डटकर खड़ी हुई और मुस्तकबिल की सियासी जानशीन कहलाई। 2018 के इंतखाबात में इन्हें कौमी और सूबाई असम्बली का टिकट दिया गया, मगर उन्हें इससे कबल एवनफील्ड रेफरेंस में 7 साल सजा सुना दी गई। मरियम नवाज को 10 साल के लिए नाअहल भी करार दिया गया और वो इलेक्शन न लड़ सकी। जेल में B क्लास की सहूलत लेने से इनकार किया और आम कैदियों की तरह कैद काटी। मरियम नवाज ने कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त
کی مگر مزاحمت کے بیانیے سے پیچھے نہ ہٹیں۔ مریم نواز نے اپنی والدہ کلثوم نواز کی غیر موجودگی میں لاہور میں ان کا ضمنی الیکشن بھی لڑا اور انہیں بڑے مارجن سے فتح دلائی۔ تحریک انصاف کے دور حکومت میں جب لیگی قیادت جیلوں میں تھی تو مریم نواز نے پارٹی انتخابی سیاست کا بھی محاذ سنبھالا۔ ضمنی انتخابات کا میدان لگا تو مریم نواز کی قیادت کے باعث ہی پنجاب کے تمام قومی اور صوبائی حلقوں میں نون لیگ کو کامیابی ملی۔ یہی نہیں، خیبر پختونخوا میں بھی نون لیگ نے بعض حلقوں میں میدان مارا۔ کراچی میں سیاسی جدوجہد کے لیے پہنچی تو ہوٹل کے کمرے کا دروازہ توڑ کر ان کے خاوند کو گرفتار کیا گیا، مگر وہ پھر بھی خوف زدہ نہ ہوئی۔ نئے مقدمات میں خود کو پیش کرنے کے لیے ٹھوکر نیاز بیگ آفس پہنچنے پر ان کے قافلے پر فائرنگ اور پتھراؤ کیا گیا، لیکن وہ اپنے بیانیے سے ایک انچ بھی پیچھے نہ ہٹی۔ مریم نواز کی تقاریر نشر کرنے پر پابندی عائد ہوئی، لیکن وہ ملک بھر میں ریلیاں نکالتی رہیں اور جلسوں میں حکمران وقت کو للکارتی رہیں۔ سیاسی مخالفت میں ان پر حکومت نے ایسے مظالم ڈھائے کہ ECL میں نام ہونے کی وجہ سے والد سے 3 سال تک نہ مل سکیں اور تو اور اپنے بیٹے کی شادی میں بھی شریک نہ ہو سکیں۔ مسلم نون کی قیادت نے مریم نواز کی صلاحیتوں اور لیڈرشپ کے اعتراف میں انہیں پارٹی کا چیف آرگنائزر اور سینئر نائب صدر مقرر کیا۔ باپ کی جانشین بیٹی نے سیاست کی بساط پر ایسی چالیں چلیں کہ والد کو وطن واپس لائیں اور 2024 کا انتخابی محاذ بھی دبنگ انداز میں سنبھالا اور مسلم نون کو پنجاب اور وفاق میں سب سے زیادہ نشستیں لینے والی جماعت بنایا۔ اب معاملہ حکومت سازی کا آیا تو پارٹی قیادت نے مریم نواز کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے نامزد کیا۔ یوں پاکستان اور پنجاب کی نئی سیاسی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے، جس میں مریم نواز بطور وزیر اعلیٰ پنجاب حلف اٹھائیں گی۔ نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا، 100 بار جب عقیق کٹا تب نگی ہوا۔ بلا شبہ پنجاب اسمبلی کے اس ایوان نے قائد ایوان تو بہت دیکھے، لیکن خاتون لیڈر پہلی بار وزیر اعلیٰ پنجاب کا منصب سنبھالیں گی۔ بلا شبہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مریم نواز کا اب پنجاب میں دور شروع ہونے جا رہا ہے۔ کیمرامین بلال احمد کے ساتھ لیاقت انصاری، دنیا نیوز، لاہور۔ حکومت سازی کے لیے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں پر مشتمل کمیٹی کا پہلا اجلاس۔ کمیٹی نے کابینہ کی تشکیل کے لیے پارٹی قائدین کی جانب سے تجویز کردہ ناموں پر غور شروع کیا۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں یاسر ملک۔ یاسر، آگاہ کیجیے گا اجلاس میں کون کون شریک ہوا اور ایجنڈا کیا تھا؟ حکومت سازی کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں پر مشتمل کمیٹی کا پہلا اجلاس جو ہے وہ سینیٹر اسحاق ڈار کی رہائش گاہ منسٹر انکلیو میں ہوا ہے اور اس میں سردار ریاض صادق، سینیٹر آدم نذیر تارڑ اور ملک محمد خان جو ہیں وہ اس میں شریک ہوئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندگی سید مراد علی شاہ، قمر زمان قاہرہ، سعید غنی اور دیگر جو رہنما ہیں وہ اس میں شریک ہوئے۔ کمیٹی نے جو ہے وہ کابینہ کی تشکیل کے لیے پارٹی قائدین کی جانب سے تجویز کردہ جو نام ہے ان پر غور کیا اور اس کے ساتھ ساتھ کمیٹی نے اتفاق کیا کہ جلد سے جلد حکومت سازی کے لیے عمل جو یہ شروع ہوا ہے اس کو مکمل کیا جائے گا۔ کمیٹی نے مشاورت سے مرتب کردہ تجاویز جو ہے وہ قائدین کو پیش کی جائیں گی اور کمیٹی کی سفارشات کی روشنی میں قیادت جو ہے وہ پھر اس پر حتمی فیصلہ کرے گی اور یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس کا دوسرا دور جو ہے وہ کل ہوگا۔ بہت شکریہ یاسر ملک، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ اور ناظرین، رہنما PTI شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ آصف علی زرداری کل رات تک PTI سے رابطے کرتے رہے، ان کی ترجیح نون لیگ کے بجائے PTI ہے، لیکن بانی PTI نے دو ٹوک جواب دیا کہ جن لوگوں نے PTI کا مینڈیٹ چوری کیا ان سے مل کر حکومت سازی نہیں کر سکتے۔ وہ الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ میں آپ کے سامنے واضح کر دوں، کل رات تک آصف زرداری صاحب رابطے کرتے رہے، کل رات 11 بجے تک، ایک منٹ، کل رات 11 بجے تک آصف زرداری صاحب رابطے کرتے رہے مجھ سے، درمیانی لوگوں کے ذریعے۔ میں یہ رابطے پارٹی کے جو ہماری اویلیبل قیادت تھی، علیمہ خان صاحبہ، شہریار افریدی صاحب، شاندانہ گلزار صاحبہ، ہم رات کو کوئی بیٹے اس پہ ہم نے ڈسکشن کی۔ اسد کیسر صاحب جو ہیں وہ ڈی خان گئے تھے، انہوں نے پیپل پارٹی نے یہ اندیا دیا ہے کہ جو آپ کی سیٹیں ہیں وہ آپ ڈیو پروسیس آف لا سے واپس لے لیں، ہم اعتراض نہیں کریں گے، لیکن ہماری ترجیح نون کے بجائے PTI ہے۔ خان صاحب نے یہ دو ٹوک موقف دیا ہے کہ جن لوگوں نے ہمارا مینڈیٹ چرایا ہے ان کے ساتھ حکومت سازی ہم نہیں کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو ڈیولپمنٹ ہے، کل خان صاحب سے میری ملاقات ہوگی تو میں یہ تمام حقائق ان کے نوٹس میں لاؤں گا، پھر دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں۔